अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बुर्ज अकरब यानी स्कॉर्पियो ज़ोडिएक साइन से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए 5 जुलाई से एक बड़ा सियारा आपके ज़ायचे के चौथे घर में आकर कैसी ज़बरदस्त और शरफ याफ्ता एनर्जीज ला रहा है। जुपिटर आपके ज़ायचे के चौथे घर में 5 जुलाई से लेकर आइंदा एक साल तक कैसी कामयाबियां दिलवाने का बाइस बनेगा, किन शोबे ज़िंदगी में खुशियां और खुशखबरियां मिलेंगी। किस्मत और दौलत का सियारा आपकी खुशबख्ती को 5 जुलाई के बाद से कितना बढ़ा सकता है। अगर आपका ज़ोडिएक साइन स्कॉर्पियो है और आप जुपिटर के इस खूबसूरत ट्रांजिट के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िज़ स्कॉर्पियो ख़वातीनों हज़रात, 5 जुलाई आने को है और तमाम बुरूज के लिए खुशबख्ती और खुशहाली, प्रोस्पेरिटी और नेमतों की बरसात करने वाला सियारा मुश्तरी अपने शर्फ पे आ रहा है। इससे पहले आपसे ज़ोहल और नेपच्यून के आपके अपने बुरूज पर असरात की बात की गई है, जिसमें ज़ोहल और नेपच्यून के नैस असरात आपके ज़ायचे के पहले घर में कैसी मनफी तब्दीलियां पैदा कर सकते हैं बयान किया गया है। लेकिन इस वीडियो में एक बिल्कुल ही अलग सिनेरियो बनने वाला है। मुश्तरी जो कि आपकी किस्मत का सियारा है, आपके ज़ायचे के चौथे घर में 5 जुलाई से आइंदा साल 2026 तक दाखिल हो रहा है, जिससे आपको अपनी घरेलू ज़िंदगी यानी फैमिली लाइफ, बास ससुराली मामलात, ज़मीन जायदाद, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, वालदैन के मामलात, ख़ानदान से ताल्लुक़ और वाबस्तगी, इसके अलावा रूहानी तौर पर आपकी स्पिरिचुअल लाइफ को बढ़ाने वाले और बेहतर करने वाले असरात आ रहे हैं। मुश्तरी सियारा 5 जुलाई को कैंसर ज़ोडिएक साइन में दाखिल होगा और आइंदा तकरीबन एक साल का अरसा बुर्ज सरतान में ही गर्दिश पजीर रहेगा। मुश्तरी जिसे तहफ़्फ़ुज़, वुसअत, खुशहाली और तरक्की का सियारा कहा जाता है और इंसान को औज बुलंदी और इल्म व आगाही की नज़रों तक पहुँचाने के लिए मुश्तरी का किरदार बहुत अहम समझा जाता है। मुश्तरी का सियारा इंसान की रूहानी और बातनी सफाई का काम करता है। अच्छे एंगल पर हो तो इंसान पाकीज़गी, तहारत, बुजुर्गी और तकवे की तरफ जाता है। रूहानी अलूम में दिलचस्पी बढ़ती है, दिल में खुशादगी और वुसअत पैदा होती है, नेक ख्यालात का गलबा होता है, इजाफी दौलत मिलती है, उम्र में बढ़तरी होती है, शोहरत और नाम वाली मिलती है। मुश्तरी यानी जुपिटर का ये शर्फ आपके लिए आपकी घरेलू ज़िंदगी के हवाले से गेम चेंजर साबित होगा, जिससे आपको अपने घरेलू हालात को बेहतर करने में बड़ी खुशगवार किस्म की सिचुएशंस का सामना होगा। मुश्तरी के असरात आपको घरेलू लाइफ में हर तरह के इख्तलाफात, बंदिशों, मसाइल और परेशानियों से निजात दिलवाने का काम करेंगे। आपकी सोच का दायरा वसी होगा। आप ज़ाती तौर पर यानी अपने आप पर शायद आने वाले सालों में ज़्यादा तवज्जो ना दे रहे हों। ज़ोहल और नेपच्यून आपको अपनी ज़ाती सेहत या ज़ाहिरी शख्सियत के एतबार से मसाइल और पेचीदगियाँ देंगे। आपको पर्सनली दुश्मनों से भी ख़तरा हो सकता है। ज़ोहल और नेपच्यून आपको कन्फ्यूजन्स और धुंधलापन दे सकते हैं। अलबत्ता आप घरेलू सतह पर सबसे ज़्यादा फ़ायदा मंद और तरक्की पाने वाले लोगों में शुमार होंगे। मुश्तरी का बुर्ज सरतान में क़याम आपको घरेलू ज़िंदगी में कई एक मामलात और इश्यूज़ पर नज़र सानी करने का मौका देगा। डर की मौजूदा सूरत हाल को आप शायद एक साल के दौरान तब्दील करने में कामयाब हो जाएं। विरासती मामलात, ज़मीन जायदाद, लाइफस्टाइल प्रॉपर्टी, ख़ानदानी बिजनेसेस और ख़ानदानी एसेट्स के हवाले से या ख़ानदानी ज़िंदगी में अदालती और कानूनी या मुकदमात वगैरह के हवाले से भी आपके लिए मुश्तरी की एनर्जीज ख़ुसूसी बेहतरी की और कामयाबी की नवीद सुनाती है। ऐसे स्कॉर्पियो अफराद जो तवील दुरानिया से ख़ानदानी ज़िंदगी में पेचीदा किस्म की सूरत हाल को फेस करते हुए आ रहे हैं, अगर आप खुद को मजबूर, लाचार और बेकस तस्वुर कर रहे हैं, आपका दिल चाहता है कि आप अमली तौर पर कुछ करें लेकिन हालात आपके इख्तियारात में नहीं है, तो अब वो वक्त आ रहा है कि हालात आपके हक में हो सकते हैं। 5 जुलाई से जुपिटर का आपके ख़ानदानी अमूर में दाखिला और आइंदा एक साल तक का क़याम ज़ाहिर करता है कि आपको अपने घर और अपने घरेलू मामलात में आसानी और ईज़ मिलेगी। आपको किस्मत की तरफ से ऐसी सपोर्ट मिल सकती है कि आपको थोड़ी मेहनत और कोशिश के एवज़ घरेलू मामलात में बड़े सरप्राइज़ मिले। मुश्तरी आपको घर में अहम पोजीशन या हैसियत दिलवा सकता है। घरेलू स्कॉर्पियो ख़वातीन के लिए मुश्तरी का ये ट्रांजिट तमाम अमूर की ख़वातीन से ज़्यादा आपको लकी बनाने वाला होगा। ऐसी स्कॉर्पियो ख़वातीन जो अपनी घरेलू ज़िंदगी में आराम व सुकून और लग्जरी की तलबगार हैं, आपकी दिली ख्वाहिशात पूरी हो सकती हैं। शादीशुदा अफराद के ससुराली निज़ाम में भी मुस्बत तब्दीली और माहौल पैदा होगा। शादीशुदा अफराद को ससुराल से फ़ायदे मिल सकते हैं और मसाइल में कमी का सामना होगा।
مشتری کی نظرات برج عقرب پر ساد ہوں گی۔ اس سسرالی زندگی میں گویا آپ ایک نئی شروعات کی طرف بڑھیں گے۔ شوہر یا بیوی کے رشتہ داروں سے تعلقات میں بہتری کے علاوہ گھر میں حیثیت میں اضافہ دیکھنے میں آئے گا۔ سسرال کے ساتھ اختلافات اور لڑائی جھگڑے کو فیس کرنے والے اسکارپیو خواتینوں حضرات کو مسائل سے چھٹکارا ملنے کا وقت ہے۔ شریک حیات یعنی لائف پارٹنر کے مالی معاملات میں بھی بہتری آئے گی، جس سے آپ کو الٹیمیٹلی خاصا ریلیف ملے گا۔ مشتری کے اثرات: ایسے اسکارپیو افراد جو والدین کی صحت کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ کو والدین کی صحت کی نوید سنانے والے ہوں گے۔ مشتری گھریلو ماحول میں ہم آہنگی اور خوشگواریت پیدا کرے گا۔ والدین کی قربت نصیب ہوگی اور والدین سے پیار، محبت اور توجہ حاصل ہوگی۔ مالی طور پر بھی بڑی مدد مل سکتی ہے۔ وراثتی جائیداد میں اپنا حصہ حاصل کرنے، اپنے مالی اثاثہ جات کو بڑھانے، اپنے خاندانی بزنسز کو وسیع کرنے اور ان جنوں کو افہام و تفہیم اور دانش مندی سے حل کرنے کے لیے بھی مشتری کے اثرات مددگار ہوں گے۔ آپ کے لیے ضروری ہے کہ جوپیٹر کے ٹرانزٹ میں اپنی گھریلو زندگی سے مکمل طور پر لطف اندوز ہوں۔ آپ کی خاندان، والدین یا فیملی سسٹم کے حوالے سے رائے میں مثبت پن زیادہ ہوگا۔ خاندان کی اہمیت اور فائدے آپ زیادہ بہتر انداز میں محسوس کر سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں۔ جوپیٹر کا یہ ٹرانزٹ آپ کو خاندان کے افراد سے جوڑنے کا کام کرے گا اور آپ ان کے لیے احسار و قربانی کے جذبے سے سرشار ہوں گے۔ آپ نہ صرف خاندان سے فائدہ حاصل کریں گے بلکہ خاندان کے لوگوں کو فائدہ بھی پہنچائیں گے۔ 5 جولائی کے بعد جوپیٹر کا یہ شرف آپ کو روحانی طور پر کئی نعمتوں سے مالا مال کرے گا۔ روحانی اعمال کو شروع کرنے کی طرف آپ کا جھکاؤ بڑھ سکتا ہے۔ اس سے روحانی ترقی کا عمل جاری ہوگا۔ آپ حقائق کی معرفت حاصل کریں گے۔ منفی جذبات آپ سے دور ہوں گے۔ آپ کی والدین سے بھی فرما برداری میں اضافہ ہوگا۔ والدین سے اچھے فائدے ملیں گے۔ نئے مکانات کی خرید و فروخت، شفٹ ہونے یا منتقل ہونے میں یا خاندانی ایسٹس کو بڑھانے میں یا تبدیل کرنے میں بھی آپ کو فائدے مل سکتے ہیں اور دولت میں اضافہ ہوگا۔ گھریلو زندگی کے حوالے سے آپ اچھے اور بہتر فیصلے کرنے کی حالت میں ہوں گے۔ مشتری سیارہ 5 جولائی کو برج سرطان میں آئے گا اور پھر 11 نومبر تک مسلسل آگے بڑھتا رہے گا۔ مشتری 11 نومبر کو رجت اختیار کرے گا، جس سے آپ کی گھریلو زندگی میں معاملات میں نظر ثانی کرنے کا موقع ہوگا۔ مشتری میں رجت کا دورانیہ 10 مارچ تک ہوگا، جس سے آپ کو گھریلو زندگی میں نئے کاموں کے آغاز سے گریز کرنے کی ضرورت ہوگی۔ البتہ پرانے معاملات اور پینڈنگ معاملات کو کور کرنے اور ان کو سنوارنے کا موقع ہوگا۔ اس کے علاوہ ماضی کے کئی ایک مسائل اور الجھنوں پر غور کر کے ان کو سمیٹنے کا موقع ملے گا۔ بعض اوقات آپ کے چلتے کاموں کو بریک لگ جاتی ہے، البتہ اس میں بہتری یہ ہوتی ہے کہ انسان ایک دفعہ پھر چیزوں کو اینالائز کر لیتا ہے اور ادھورے کاموں کو کمپلیٹ کر لیتا ہے۔ یہ وقت آپ کے لیے اندرونی بیداری، روحانی ترقی اور گھریلو زندگی سے گہری وابستگی کا وقت ہے، جس میں گھریلو حوالے سے کئی ایک زخم بھریں گے۔ آپ کے خاندان سے گلے شکوے دور ہوں گے اور آپ کو گھر اور خاندان کی طرف سے خصوصی طور پر اپریشیٹ کیا جائے گا۔ 5 جولائی 2025 سے 30 مارچ 2026 تک کا وقت آپ کے لیے گھریلو زندگی یعنی فیملی لائف میں کامیابی کا وقت تصور کیا جاتا ہے، جس میں نہ صرف آپ خاندان سے فائدے حاصل کریں گے بلکہ آپ کو روحانی بلندی اور بصیرت ملے گی۔ آپ کے اندر ایک گہرا سکون نظر آئے گا جو جذباتی عدم استحکام اور انسٹیبلٹی کے خاتمے کی وجہ بنے گا۔ گو کہ زحل اور نیپچون آپ کو ذاتی طور پر چیلنجز دیتے رہیں گے، لیکن جوپیٹر کا شرف آپ کی قسمت کو بڑھانے والا ہوگا، جس سے آپ کی زندگی میں بڑے مسائل سے چھٹکارا ملے گا اور آپ اپنے خاندان اور دنیا کی معرفت حاصل کریں گے۔ آپ کو چاہیے کہ ناکامی کا خوف اپنے دل سے نکال دیں اور چیلنجز جیسے بھی ہوں خود کو ان کے سامنے کھڑا کر لیں۔ یاد رکھیں کوئی بھی چیلنجز ہمیشہ برقرار نہیں رہتا۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔